साथी कहने लगे आप क्यों भी बुलाते चले जाते हैं, आप गाँव गाँव घूमते हैं, आप क्यों इतनी दिक्कत उठाते हैं, क्यों इतनी मुश्किल बर्दाश्त करते हैं। मैंने कहा यार दिल मेरा भी करता है अपनी मस्जिद में बैठा रहूँ, मेरे पास बड़े दोस्त आ जाते हैं जुमे में, मेरा दिल करता है मैं बैठा रहूँ, लेकिन खुदा की कसम जब नबी पाक का ताइफ में पत्थर खाना नजर आता है ना, जब रसूल पाक अलैहिस्सलाम का कांटों पे चलना दिखाई देता है, जब मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम का मार खा खा के घर खा जाके अक्काज की मंडियों में तबलीग करना नजर आता है तो गुजरा छूट जाता है, तो मस्जिद से निकालती है ये चीज़, फिर गली गली घूमने को जी जाता है। दोस्तों आज मैं तबलीग करने जाता हूँ तो लोग फूलों की पत्तियां बरसाते, मैं तबलीग करने जाता हूँ तो लोग स्टेज बिछाते, मैं तबलीग करने जाता हूँ तो लोग आला खाना पकाते, एसी वाली गाड़ी में बैठ के मैं निकलता हूँ, फिर भी मैं आगे कहता हूँ लोग बात नहीं मानते, लोग तवज्जो नहीं देते, लोग गौर नहीं करते। आओ मैं तुम्हें मक्का मुकर्रमा की एक मंडी में ले जाऊँ। मक्का में आकाश की मंडी लगती थी, हज़रत साद बिन उबादा फरमाते मैं उस मंडी में मौजूद था, काली जुल्फ वाले महबूब के वजूद पे फटा हुआ लिबास था, रसूल पाक अलैहिस्सलाम का लिबास फटा हुआ था, होंठ मुबारक खुश्क थे, दाढ़ी में गर्दो गुबार थी। आकाश की मंडी में एक एक बंदे के पास जाकर मेरे मुस्तफ़ा खड़े होते थे और एक एक बंदे को बुला के कहते थे कलमा पढ़ ले अल्लाह तुझे फलाह दे देगा, कलमा पढ़ ले। आप फरमाते हैं मैंने पीछे देखा एक जातिक बाबा, बूढ़ा बाबा, लंबी कमीज पहनी हुई है और उसने अपनी झोली मिट्टी से भरी हुई है, जब हुजूर तबलीग करते तो वो नबी पाक में मिट्टी डालता और कहता है इसकी बात ना मानना ये मजनून है, इसकी बात ना मानना ये माज़ अल्लाह जादूगर है, इसकी बात ना मानना ये काहिर है, इसकी बात ना मानना ये साहिर है, इसकी बात ना मानना ये लोगों को गुमराह करता है। माज़ अल्लाह नबी पाक आकाश की मंडियों में एक एक बंदे के पास जाते, एक एक बंदे को जाके तबलीग करते, एक एक बंदे का दामन थामते, कभी किसी को कहते कलमा पढ़ ले, कभी फरमाते वो पीछे जो था और आप फरमाते मैंने सवाल किया आगे कौन है, लोगों ने कहा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह है, मैंने पूछा पीछे कौन है, कहा उसका अपना चाचा अबू लहब है, अबू लहब मिट्टी डालता है। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस मिट्टी और गर्दो गुबार के आलम में फूल बरसाते, तबलीग मुश्किल हो गई। आओ सुनो मेरे नबी पाक ने किस हाल में तबलीग की। हज़रत सिद्दीक़ अकबर फरमाते मैंने वो हाल भी देखा कि मेरे नबी पाक के गले में काफर चादर डाल देते थे और चादर डाल के बल देते थे, और मैंने वो हाल भी देखा कि मेरे मुस्तफ़ा को हरम के अंदर खुदा के घर के शेर में लिटा दिया काफिरों ने, जूते उतार लिए और रसूल पाक अलैहिस्सलाम के वजूद अतहर पर बशर की ऐब पोशी के लिए जिसको उतारा था, बशर की चीरा दस्ती से वो दामन पारा पारा था, फरमाया नबी पाक अलैहिस्सलाम को मारते थे, हुजूर के वजूद से खून निकलता था, नबी पाक अलैहिस्सलाम को मार मार के थक जाते थे तो हुजूर नजर उठा के कहते थे जालिमों मैं फिर भी तुम्हें कहता रहूँगा कि खुदा वादा उला शरीक है। मेरे दोस्तों रसूल पाक के राहों में कांटे बिछाए, 3 साल मेरे नबी ने कैद काटी, 3 साल मेरे मुस्तफ़ा ने भूख काटी, और आज 2 बच्चियों के साथ सफ़र करना पड़े तो लोग मस्जिदों में आके अपील करते हैं मेरे साथ बच्चियों का साथ है, मेरे साथ ताउन करो। मेरे नबी की 4 बेटियाँ, शेब अबी तालब के वो दिन, सजदा खदीजतुल कुबरा, जनाब अबू तालब का बुढ़ापा, बच्चों का रोना, सारी रात बच्चे रोते रहते, सारी रात मेरे मुस्तफ़ा की आंखों में आंसू रहते। मेरे दोस्तों क्या क्या दुख और क्या क्या तकलीफें बताऊँ जो मेरे नबी ने तेरे और मेरे तक दीन पहुँचाने के लिए उठाई। और आप एक बात बतलाऊँ, अबू जहल कितना जालिम था, हुजूर को पत्थर मारता था। बताए रसूल पाक अबू जहल के घर कितनी बार गए? 3000 मरतबा मेरे नबी ने अबू जहल को दीन की दावत दी। 3000 बार हुजूर ने कहा अबू जहल आ जा कलमा पढ़। 3000 बार मेरे मुस्तफ़ा गए अबू जहल के घर और 3000 बार उसने कभी गाली दी, कभी पत्थर मारा, कभी मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम को इज्जतों से नवाजा, लेकिन हुजूर ने दीन की तबलीग छोड़ी नहीं। तू घर सोया रहता है, मैं घर आराम से बैठा रहता हूँ, 4 नमाज़ें पढ़ ली और हक अदा हो गया, रमजान के रोजे रख लिए और बात खत्म हो गई, मैदान में निकल मार खा, मुझे पता चले मोहम्मद अरबी का दीन कैसे फैलता है। और आज पता है कैसे कैसे दुख उठा है। खदीजतुल कुबरा कहती है मुझे लगता है सबसे बड़ा दुख ये था कि मेरे मुस्तफ़ा की 2 बेटियाँ अबू लहब के 2 बच्चों के निकाह में थी, 2 बच्चों का निकाह, 2 बेटियों का निकाह अबू लहब के 2 बेटों से हुआ था, अभी रुखसती नहीं हुई थी। हुजूर ने ऐलान नबूवत फरमाया, मेरे महबूब ने दीन की तबलीग का ऐलान किया तो अबू लहब ने पैगाम भेजा कि यहाँ तो तबलीग बंद कर दो वरना मैं तेरी बेटियों को तलाक दिलवा दूंगा। मेरे हबीब पाक की आंखों में आंसू आ गए। हुजूर ने फरमाया अबू लहब तेरा इख्तिलाफ मेरे साथ है, मेरी बेटियों को अज़ियत न दे, मेरी बेटियों को तकलीफ में, बेटियों वालों और बच्चों वालों और घर रखने वालों और अपने घर में जाके औलाद का मत छूटने वालों सुनो, हुजूर ने पैगाम भेजा इख्तिलाफ मेरे साथ है, मेरी बेटियों को अज़ियत में मुब्तला न कर। सैयदा खदीजतुल कुबरा कहती हैं अबू लहब ने कहा 2 ही बातें हैं, या दीन छोड़ दो या तलाक तेरे घर में पहुँचने वाली है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने गर्दन झुकाई और मैं जे सोना मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नूं चुल्हे डावां। मेरे दोस्तों 2 शहजादियाँ बेटियाँ अभी घर से गई नहीं थी, जब पैगाम आया ना तो सैयदा खदीजतुल कुबरा कहती है मेरे मुस्तफ़ा ने बच्चियों के सर पे हाथ रखा और हुजूर की नज़र आसमान पे टिकी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान के बच्चियों के सर पे हाथ, नज़र आसमान की तरफ, और हुजूर रो के अर्ज़ करते हैं या अल्लाह दीन के मामले में अगर ये तेरी रज़ा है तो मैं इसके लिए भी तैयार, या अल्लाह मैं इसके लिए। दोस्तों क्या क्या दुख, क्या क्या तकलीफ़ें और क्या क्या कठिन मराहल मेरे मुस्तफ़ा ने देखे
اور یہ دین ہم تک پہنچا، کتنی اذیتوں سے ہو کے حضور گزرے، کتنی تکلیفوں سے گزر کے میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے۔ اور حضرت زید بن حارثہ فرماتے ہیں کہ دن میں نے وہ دیکھا جو میں کبھی بھول نہیں سکتا۔ طائف کے بازار تھے اور میرے مصطفیٰ لوگوں کو دین کا پیغام دینے گئے تھے۔ فرمایا طائف کے لوگ پہلے تو نبی پاک پہ تانے برسانے لگے، کہنے لگے خدا کو تو ہی ملا تھا رسول بنانے کے لیے، معاذ اللہ استغفر اللہ، تیرے جیسے بھکاری کو رسول بنانا تھا، نہ تیرے کفر کو فرما باشد، استغفر اللہ لا حول ولا قوت۔ پہلے حضور پہ انہوں نے تانا و تشنیع کی برسات کی، پھر اوباش لڑکوں نے پتھر اٹھائے۔ فرمایا وہ میرے نبی پاک کو پتھر مارتے تھے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھ جاتے تھے، پھر وہ حضور کو پکڑ کے کھڑا کرتے تھے۔ حضور کا علم نشرہ کا سینہ لہو لہان تھا۔ فرمایا حضور کو کہتے تھے چلو، حضور قدم اٹھاتے تھے تو نبی پاک کے پیر پہ پتھر ڈالتے تھے، زخم لگتا تھا تو حضور پیر اٹھاتے، دوسرا پیر رکھتے تو پھر پتھر آتا۔ ان پتھروں کی برسات میں میرے نبی نے دین کا پیغام پھیلایا۔ ان پتھروں کی برسات میں حضور نکلے۔ طائف کی بات اس آج بھی تاکہ سوال پوچھ، طائف کا میدان آج بھی اس واقعے کو یاد کر کر کے روتا ہے، آج بھی آسمان تڑپتا ہے، ہم نے وہ منظر دیکھ رکھا ہے۔ میرے دوستوں، رسول پاک نے اس حال میں دین کی تبلیغ کی اور احد کا میدان لگا تو میرے نبی پاک کے دانت بھی ٹوٹے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وجود سے خون بھی بہا، لیکن حضور نے پھر بھی رو کے یہی دعا کی، اللہ اہد قومی فإنہم لا یعلمون، یا اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، خدایا میری قوم کو ہدایت دے دے۔ میرے دوستوں، میرے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حضور نے کون کون سی قربانیاں دی۔ مکہ کتنا پیارا تھا حضور کو، لیکن مکہ بھی حضور نے چھوڑ دیا۔ شہر چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے، وطن چھوڑنا۔ حضرت سلطان نے بہت فرماتے ہیں انشاءاللہ مسافر کوئی نہ تھی ہوئے کخ جنا تو پارے ہو۔ میرے رسول پاک نے مکہ بھی چھوڑا دین کے لیے، اور مدینے آئے تو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دکھ اٹھائے۔ حضرت سیدہ تجربہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے رسول پاک کی سب سے بڑی شہزادی، حاملہ تھی۔ حبار بن اسود نے نیزہ مارا، گر گئیں، شہید ہو گئیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کی میت پہ کھڑے ہیں، آنسو بہا رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں بھی یہی کہتے ہیں، یا اللہ اگر یہی تیری رضا ہے تو میں اس کے لیے بھی آ جاؤں۔ میرے دوستوں، کئی دنوں کا فاقہ، کئی دنوں کی بھوک، کئی دنوں، حضور فرماتے ہیں سارے نبی ستائے گئے، میں سب سے زیادہ ستایا گیا۔ حضور فرماتے ہیں سارے تڑپائے گئے، میں سب سے زیادہ تڑپایا گیا۔ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں نبی پاک کا چہرہ مبارک بھوک سے اترا ہوا تھا، نبی پاک علیہ السلام کو شدید بھوک لگی ہوئی تھی۔ حضور نے فرمایا سلمان 3 دن ہو گئے کھایا کچھ نہیں، چل جا ابو ذر غفاری کے پاس چلتے۔ فرمایا ابو ذر غفاری کے باغ میں گئے، جاتے ہی میں نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں جاتے ہوئے جناب عثمان غنی کو بھی لے لیا، جناب ابو بکر عمر و علی کو بھی لے لیا۔ پہنچے، جا کے میں نے کہا کہ ابو ذر 3 دن ہو گئے نبی پاک نے کھایا کچھ نہیں، 2 جہاں کے شاہ ہیں، پاس کچھ رکھتے نہیں، 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، فقط اختیاری ہے، نبی پاک نے خود اس کو اختیار فرمایا، 3 دن سے کھایا کچھ نہیں۔ فرماتے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے یار مجھے پتہ ہی نہیں، کسی نے بتلایا ہی نہیں، میں تو سویرے بھی پیٹ بھر کے روٹی کھائی اور حضور اس عالم میں۔ فرماتے گھر گئے، ایک بکری تھی اس کو ذبح کیا، اپنی بیوی سے کہنے لگے جلدی جلدی روٹیاں پکا، جلدی جلدی سالن پکا، مجھے پتا مصطفیٰ نے 3 دنوں سے کھایا کچھ نہیں۔ دوستو، عرب کی گرمی دنیا میں مشہور ہے، صبح کا روزہ رکھا ہے نا آپ نے، اور اب ظہر کے بعد اٹھنا مشکل ہو جاتا ہے، عصر کے بعد بولنا مشکل محسوس ہوتا ہے، لیکن میرے دوستو 3 دن کا روزہ، بغیر افطاری کے روزہ۔ میرے نبی کریم علیہ السلام کے صحابی اپنی بیوی سے کہتے ہیں جلدی کر، 3 دن ہو گئے حضور نے کھایا کچھ نہیں۔ آپ کی بیوی نے جلدی سے روٹی پکانی شروع کر دی، سالن تیار۔ حضرت جناب ابو ذر فرماتے دوبارہ باغ میں گیا، انگور پکے ہوئے تھے، انگوروں کا کوشہ توڑا، پلیٹ میں رکھا حضور کے سامنے، حضور آپ کھائیے، اتنی دیر میں روٹیاں پک کے آ جاتی ہیں، سالن پک کے تیار ہو جاتا ہے۔ فرمایا حضور ایک کھجور اٹھاتے منہ میں رکھتے، پھر بڑی دیر سوچتے رہتے، پھر ایک انگور اٹھاتے منہ میں رکھتے، بڑی دیر سوچتے رہتے، پھر ایک انگور اٹھاتے، بڑی مشکل سے 2-3 انگور حضور نے کھائے اور گہری سوچ میں حضور رہے۔ فرماتے اتنی دیر میں روٹیاں پک کے آ گئی، سالن میرے نبی پاک کے سامنے آیا، جب روٹیاں پک کے آئیں سالن سامنے آیا، حضرت سلمان فرماتے ہیں حضور نے ایک روٹی اپنے ہاتھ پہ رکھی، 2-3 بوٹیاں اٹھا کے رکھی، چاروں کونوں سے روٹی لپیٹ کے حضرت سلمان کے ہاتھ میں دے دی۔ فرمایا سلمان جا فاطمہ کے گھر دے آ، میں نے 3 دن سے کچھ نہیں کھایا، فاطمہ نے 7 دن سے کچھ نہیں کھایا، میری بیٹی فاطمہ 7 دن ہو گئے سیدہ بھوکی ہے۔ وہ عزت والے نبی کی عزت والی بیٹی 7 دنوں سے گھر میں بھوکی بیٹھی ہے، وہ شکایت نہیں کرتی، وہ لبوں سے بولتی کچھ نہیں، وہ جانتی ہے میرا باپ دین کی تبلیغ میں نکلا ہے۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھر جا، اور جا کے حضرت فاطمہ کو یہ دے آ۔ 7 دن گزر گئے، فاطمہ کے حلق سے لقمہ نہیں گزرا۔ میرے دوستو، حضور گزر رہے تھے، ابو جہل نے پتھر مارا، میرے نبی پاک علیہ السلام کے سر سے خون نکل آیا۔ عبداللہ بن جدعان کی لونڈی دیکھ رہی تھی، دوڑی دوڑی حضرت امیر حمزہ کے پاس گئی، جا کے کہنے لگی تجھے پتا ہے آج ابو جہل نے تیرے بھتیجے کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ وہ سمجھتا ہے اس کا باپ موجود نہیں تو کوئی جو مرضی کرے، تمہیں تجھے پتا ہے کیا سلوک کیا ہے؟ حضرت جناب سیدنا امیر حمزہ بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، کہنے لگے کیا ہوا؟ کہا آج ابو جہل نے محمد ابن عبداللہ کے سر پہ پتھر مارا، ایک روایت میں ڈنڈا مارا اور سر سے خون نکل آیا۔ حضرت امیر حمزہ کو بڑا غصہ آیا، اپنا خون جوش مارا کرتا ہے، اپنا خون کبھی کبھی جوش مارتا ہے۔ حضرت امیر حمزہ مسلمان تو نہیں تھے، چچا تو تھے نا، فوراً اٹھے،
फौरन हाथ के अंदर एक बड़ी लाठी पकड़ी, अबू जाल को ढूंढा। अबू जाल बैठा था, कई लोगों के दरमियान जाते ही जोर से डंडा मारा और कहने लगे, तू क्या समझता है, मोहम्मद का बाप कोई नहीं तो तू जो मर्जी करेगा, मैं उसका बाप हूँ, और मेरा भतीजा नहीं मेरा बेटा, मैं देखता हूँ तो कैसे नजर उठाता है। आज के बाद अगर तूने मेरे भतीजे की तरफ आंख उठा के देखा तो मैं तेरी आंख फोड़ दूंगा, मैं तेरा सर फोड़ दूंगा, मैं तेरी निगाहें निकाल दूंगा, मैं तेरे बाजू तोड़ दूंगा, खबरदार मेरे भतीजे के करीब आया। हजरत अमीर हमजा डांट रहे हैं तो अबू जाल को पता था अमीर हमजा शेर है, अमीर शेर है, अमीर हमजा के सामने बोला तो वाकई मारेगा। अबू जाल खामोशी के साथ बात सकता रहा। जनाब अमीर हमजा डांट के गए रसूल पाक के पास। नबी पाक के साथ पे पट्टी बंधी हुई है, हुजूर अपने घर में बैठे हैं। हजरत जनाब सैयदना अमीर हमजा को आते हुए देखा ना, जब कोई अपना नजर आए तो दुख याद आ जाते हैं। सर पे पट्टी थी, रसूल पाक अलैहिस्सलाम यतीम थे। हुजूर ने हजरत अमीर हमजा को आते देखा तो बाप की याद आई। हुजूर तेजी से उठे, हजरत अमीर हमजा ने गले से लगाया, बोले कुछ नहीं। मेरे मुस्तफ़ा की आंखों में आंसू आ गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े। गोया हुजूर अलैहिस्सलाम को अपने वालिद की याद आई। हजरत अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने गले से लगाया, फरमाया, बेटा रोना नहीं है, ऐ मेरे भतीजे गम नहीं करना, मेरा तेरा चाचा तेरे साथ है। किसी की जरूरत है तुझे, तेरा बाल भी बांका कर जाए, किसी की जरूरत है आंख उठा के देख जाए। जब ये बात की ना, अपना ये तजुल्ला बोला, नबी पाक की आंखों में फिर आंसू आ गए। हुजूर फिर तड़प के रोए, फिर हुजूर की आंखें भर आई। हजरत अमीर हमजा कहने लगे, ना बस कर, अब खुश हो जा, मैंने तेरा बदला ले लिया है, मैंने तेरा बदला ले लिया, राजी हो जा। रसूल पाक ने अपने चाचा का हाथ पकड़ा और हाथ को पकड़ के ना अपने सीने के साथ लगाया। हुजूर ने फरमाया, चाचा मैं राजी कोई नहीं। आंखों में आंसू, चाचा मैं राजी कोई नहीं। भतीजे तू कैसे राजी होता है? फरमाया, चाचा मैं तब राजी होऊंगा जब तू कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाएगा। मुझे तो दीन की खिदमत याद है, मुझे तो पैगाम दीन याद है, मुझे कुछ याद नहीं। मुझे तो इतना याद है मैं खुदा का पैगाम्बर हूँ। मुझे हर मौके पे अपने दुख भूल जाते हैं, मुझे दीन का दर्द याद रहता है। मेरे दोस्तों, हजरत अमीर हमजा, आप उसको रिश्तेदारी की का जोश कहिए, नबी पाक की मोहब्बत का हैदान कहिए। कहने लगे, अच्छा तू कलमा पढ़ने से राजी होता है, पढ़ा कलमा में मुसलमान हो जाता हूँ, पढ़ा कलमा में भी मुसलमान हो जाता हूँ। मेरे दोस्तों, हर मौके पे मेरे नबी पाक को दीन याद। दुनिया ते जो कम ना आया, दुनिया ते जो कम ना आया, औखे सौखे वेले उस बेफैज संगी कोलो हसा बेहतर यार अकेले, उस बेफैज संगी कोलो हसा बेहतर यार अकेले। उड़ जाने सब रंग रंगीले, ना खुदा डरेना, दम दम नाल मोहम्मद बख्शा, असी अल्लाह अल्लाह कहना।